अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज शरीफ की बड़ी ख्वाहिश है कि वो दो लोगों से बदला लें, ख़ास तौर पर जनरल फैज़ हमीद से बदला लें। ऐसे में फैज़ाबाद धरना केस 28 सितंबर को उसका रिव्यू लगा दिया गया है। मैं आपको एक शिक दिखाने जा रहा हूँ। फैज़ाबाद धरना जो मुआहदा हुआ था उसकी शिक नंबर 6 बड़ी इम्पोर्टेंट है। ये सारी जिम्मेदारी एक फ़र्द पर डाल देती है और मैं आपको वो अभी दिखाता हूँ। नाज़रीन कराम, डोनाल्ड लू से पाकिस्तान के वफ़द ने मुलाकात की है और इमरान खान को निकालने के बाद पाकिस्तान को माफ़ कर दिया गया है। इस मुलाकात में जो तासुरात थे उस पर बात करेंगे, जबकि IMF ने एक अनयूजुअल रिएक्शन दिया है। मैं आपको वो भी सुनवाता हूँ। यहाँ जो झूठ बोला जा रहा है कि IMF ने कहा कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दो, IMF ने कहा कि पेट्रोलियम लेवी लगा दो, इमरान खान ने गलत मुआहदा किया था। IMF ने क्या कहा है ये भी मैं आपको सुनवाता हूँ। तो सबसे पहले हम ये मुआहदा देखते हैं जिसमें जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद को नवाज शरीफ फंसाना चाहते हैं। नाज़रीन कराम, शिक नंबर 6 के नीचे आपने ये तहरीर पढ़नी है। ये तमाम मुआहदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी नुमाइंदा टीम की खुसूसी काविशों के ज़रिए तय पाया, जिसके लिए हम इनके मशकूर हैं कि इन्होंने कौम को एक बहुत बड़े साने से बचा लिया। इसमें एहसन इकबाल के भी दस्तखत हैं, इसमें सेक्रेटरी दाखिला अरशद मलिक मिर्ज़ा के भी दस्तखत हैं, इसमें तहरीक लब्बैक की लीडरशिप के भी दस्तखत हैं और नीचे बावसातत लिखा हुआ है जनरल फैज़ हमीद। ये 27 नवंबर 2017 को मुआहदा हुआ था। अब नाज़रीन कराम, मसला यह है कि ज़्यादा तनकीद की जाती है जनरल फैज़ हमीद पे, लेकिन जिस मुआहदे को बुनियाद बनाकर ये सारा केस है उसी की अगर आप शिक नंबर 6 के बाद पढ़ लें तो वाज़े पता चलता है कि जनरल फैज़ हमीद सिर्फ आर्मी चीफ की नुमाइंदगी कर रहे थे। बॉस ने आपको हुक्म दिया, आपने जाकर उस पर अमल किया, लेकिन आप देखेंगे कि तनकीद और तोपों का रुख सिर्फ एक बंदे पर होगा, जनरल फैज़ हमीद पर। तो बज़ाहिर ऐसा नज़र आता है, लेकिन जाहिर है कि ये अभी हम जल्दी में बात कर रहे हैं। ये दिखाना आपको इसलिए ज़रूरी था कि आपको 28 तारीख से पहले ये पता हो कि असल ज़िम्मेदार कौन है और ज़्यादा टारगेट पे कौन आ रहा है। नाज़रीन कराम, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर एहतसाब होना है तो सबका हो। मैं तो यहाँ तक भी कहने के लिए तैयार हूँ कि फिर सिकंदर मिर्ज़ा से शुरू करें और अयूब खान से, और उनको भी अलामती तौर पर सज़ाएँ दें। अलामती सज़ाएँ हो ही सकती हैं आइन तोड़ने की, और जब अलामती सज़ाएँ हो जाएंगी तो फिर आइंदा किसी के लिए कानून और आइन तोड़ना आसान नहीं रह जाएगा। मैं तो यहाँ तक जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ख़दशा मुझे ये है कि ये सिर्फ नवाज शरीफ की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए किया जा रहा है और एक्चुअली एहतसाब है नहीं। यहाँ पे मेरा इख्तलाफ और एतराज़ है। क्यों? अब ABN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ को FIA जो है वो रात को घर से आकर उठा ले जाता है। आज 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी उनका दे दिया गया है। ये एक सहाफ़ी हैं, उसने कोई ट्वीट कर दी, ठीक की गलत की ये बात की बात है, लेकिन बग़ैर प्रोसीजर फॉलो किए एक सहाफ़ी को उठा लिया गया, लेकिन आइनी काजी खामोश है। जबकि यही अगर हरकत मुतीउल्लाह जान या उनके किसी हम ख्याल रिपोर्टर या सहाफ़ी के लिए होती तो वो फ़ौरन एक्टिव होते और उसी टाइम बरामदगी करवा लेते, साफ बताते कि आइन ने हमें आज़ादियाँ दी हुई हैं और वो प्रोटेक्टेड है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और यहाँ पे एक सहाफ़ी को जलील किया गया बाकायदा, जैसे मग शॉट लेते हैं वो लेके सोशल मीडिया पे डाल दिया गया। इसलिए मुझे काजी के किरदार पे स्टिल शक है और बहुत ज़्यादा शक है। आइनी काजी अपनी आंखों के सामने आइन टूटता हुआ देख चुका है। क्या ये वक्त नहीं था कि वो आके 90 दिन में इलेक्शन को मेक श्योर करवाता? सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला मौजूद है जिसमें पंजाब में इलेक्शन का ऑर्डर है 14 मई का, उसमें तौहीन अदालत हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट की। क्या आइनी काजी का ये फ़र्ज़ नहीं था कि काजी फायजी सा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म इम्प्लीमेंट करवाते और सज़ाएं देते उन लोगों को? लेकिन एक हफ्ता होने वाला है, काजी साहब की फुर्तियाँ सिर्फ इस तरफ हैं। अब तक यही नज़र आ रहा है कि हर वो चीज़ जो नवाज शरीफ के फ़ायदे में है वही की जा रही है। पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जिससे डायरेक्टली नवाज शरीफ इफ़ेक्ट होता है, और ये चीज़ भी डायरेक्टली लगता है कि नवाज शरीफ की ख्वाहिशात की तकमील की जा रही है। तो प्लान 2023
یہ ابھی تک تو منوان عمل ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کرے کہ اس میں کوئی تبدیلی آئے اور کوئی بہتری ہمیں ہوتی نظر آئے. ناظرین اکرام، یہ تصویر آپ ذرا ملاحظہ کریں. آپ کو سامنے ڈونلڈ لو نظر آ رہا ہے، ہنستا مسکراتا، بڑے خوش ہیں سارا وفد، اور اس طرف پاکستان کے فورن منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ آپ کو بتاتا ہے کہ وہ ڈونلڈ لو جو یہ کہتا تھا کہ عمران خان رہا تو بڑے سنگین نتائج ہوں گے اور نکال دیا تو معاف کر دیا جائے گا، اس کی خوشی یہ بتاتی ہے کہ پاکستان کو معاف کر دیا گیا ہے. خاص طور پر امریکہ نے تو کہا تھا کہ صرف اسے نکالو. پاکستان میں اتنے وفادار لوگ موجود ہیں کہ انہوں نے اٹھا کے جیل میں بھی ڈال دیا. اس پر ڈونلڈ لو کی خوشی تو بنتی ہے. مسئلہ یہ ہے میرے پاکستانیوں کہ 25 کروڑ لوگوں کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ ایک امریکی انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ دھمکی دیتا ہے اور اس پہ ایک ملک کے سٹنگ پرائم منسٹر کو نہ صرف حکومت سے نکالا جاتا ہے بلکہ 200 مقدمات کر کے بعد میں ملک دشمن اور غدار قرار دینے کی کوشش کر کے اس کے خلاف ڈاکومنٹریاں چلا کے اس کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. آپ کو پچھلی حکومت یہ بتاتی رہی کہ بڑے مہنگے معاہدے ہوئے، پیٹرول کی قیمتیں بڑھانا مجبوری ہے، یہ سب کچھ ہے. آئی ایم ایف نے ایک ان یوزول ایکشن لیا ہے اور جواب دیا ہے. میں چاہتا ہوں یہ جواب آپ خود سنیں، پھر میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. جن کو سمجھ آ جائے گی ان کے لیے تو ایکسپلینیشن ضروری نہیں ہے، لیکن اگر کچھ لوگوں کو سمجھ نہ آئے تو میں ایکسپلین بھی کر دوں گا کہ یہ کیا کہہ رہی ہے. یہ ذرا سنیں. In Pakistan, let me send a simple message to everybody in Pakistan. What we are asking in our program is, please collect more taxes from the wealthy and please protect the poor people of Pakistan. I do believe that this is in line with what people in Pakistan would like to see for the country. جی ناظرین اکرام، آئی ایم ایف کی ہیڈ کرسٹینا جورجیوا کہتی ہے کہ ہم تو پاکستان سے چاہتے ہیں کہ آپ امیر لوگوں سے ٹیکس لیں اور غریبوں پہ بوجھ نہ ڈالیں، اور یہ وہی کچھ ہے جو پاکستان کی عوام بھی چاہتی ہے. لیکن ہمیں پاکستان میں یہ تلوے چاٹ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ یہ ہے، اس وجہ سے پیٹرول کی قیمت بڑھا دی ہے. آئی ایم ایف کی ہیڈ کو خود کہنا پڑ گیا کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے، ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ امیر لوگوں سے ٹیکس لو. تو کیا پیٹرول کی قیمت بڑھا کے صرف امیر لوگوں سے ٹیکس لیا جا رہا ہے؟ کیا غریب جس نے موٹر سائیکل میں تیل ڈلوانا ہے، جس نے رکشے میں ڈلوانا ہے، جس نے اپنی ٹیکسی میں ڈلوانا ہے، جو محنت مزدوری کرتے ہیں، جو بائکیا جیسی چیزیں چلاتے ہیں، آپ مجھے بتائیں یہ جھوٹ کب تک چلے گا کہ آئی ایم ایف کو بولنا پڑا کہ ہم تو پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں، تمہارے حکمران ہی تمہارے خلاف ہیں؟ تو اس ویڈیو کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے، ورنہ اتنا بڑا بیان دینے کی انہیں کیا ضرورت تھی، آپ مجھے بتائیں. یہ صرف اس لیے دیا گیا ہے، یہ شرم دلانے کی کوشش ہے اس حکومت کو، لیکن ان کو شرم بالکل نہیں آئے گی، یقین مانیں، کیونکہ شرم یہ اتار چکے ہیں. پاکستان اس ٹائم بنانا ریپبلک ہے. اگر کسی نے کہنا ہے نا کہ آپ پریکٹیکل اگزامپل بتائیں کہ واٹ از دا بنانا ریپبلک، تو ساری فنگرز پوائنٹ ہوں گی پاکستان کی طرف کہ اگر آپ نے کوئی دنیا میں بنانا ریپبلک دیکھنا ہے تو یہ ہے وہ ملک جو بنانا ریپبلک ہے. نہ قانون، نہ بولنے کی آزادی. ایک گھٹن کے ماحول میں انہیں لگتا ہے کہ یہ ترقی کریں گے، کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے. جب تک آزادی کا ماحول نہیں ملے گا ملک ترقی نہیں کر سکتا. یہ بنیادی بات کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. ناظرین اکرام، نواز شریف کی خواہشات ہیں جو ختم ہونے میں نہیں آ رہی. قاضی صاحب نے ابھی تک جو 2 کیسز لگائے ہیں وہ دونوں نواز شریف کی خواہشات کے مطابق ہیں. تو ہم کیسے یہ مان لیں کہ یہاں پر کوئی قاضی صاحب ہیں، اصول پسند انسان ہیں، یا وہ پاکستان کے حق میں اچھی بات کریں گے، وہ سویلین بالادستی قائم کریں گے؟ کیونکہ ابھی یہاں پتہ چل جائے گا کہ سویلین بالادستی کیسی ہے. اس کیس کا ایک ایسا فیصلہ آئے گا کہ اس کے بعد مستقبل میں بھی کسی کے لیے آئین توڑنا مشکل ہو جائے گا. اور یہ الیکشن جو ڈیلے کا فیصلہ کہیں اور ہوا ہے، الیکشن کمیشن میں نہیں ہوا، یہ فیصلہ فوراً تبدیل ہوگا. اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر یہ سمجھ لیں کہ صرف نواز شریف کی خواہشات پوری کی جا رہی ہیں، اور اتنا ظلم، اتنا جبر صرف ایک بندے کی خواہشات پوری کرنے کے لیے ہے. کتنا نیچے ہم گریں گے عالمی اسٹیبلشمنٹ اور ان کے مورے جو گوال منڈیلا ہے اس کی خواہشات پوری کرنے کے لیے. وہ عالمی اسٹیبلشمنٹ کا مورا ہے، یہ یاد رکھیے گا. گوال منڈیلا
पाकिस्तान के लिए एक कर्ज है। जब तक ये पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में है, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान कभी तरक्की नहीं कर सकता। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।